अस्सलाम वालेकुम। मेट्रो टाइम डिजिटल के साथ मैं हूं मुबीरा फातिमा। मेट्रो शहरनामा में खुशामदीद कहती हूं। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे लाहौर से। प्रेस क्लब इकबाल टाउन लाहौर की काबीना की बाज़ाब्ता हल्फबर्दारी की पुरवकार तकरीब आस्ताना आलिया सैयद अब्बास शरीफ में इनाकाद किया गया। पुरवकार तकरीब के मौका पर इलाकाई सियासी और समाजी शख्सियात, सहाफ़ी बरादरी, मुख्तलिफ तंजीमात ने भरपूर शिरकत की, जिसमें MPA PP 165 अहमद रशीद भट्टी, राना अहमद सईद चेयरमैन मांगा मंडी, राशिद सदीक कोकर साबका टाउन नाजिम, मियाँ इफ्तिखार वाइस चेयरमैन, जमील राजपूत, मियाँ इफ्तिखार जनरल काउंसलर, मेजर एजाज महमूद ने शिरकत की। तकरीब में कहा है कि हमारा मकसद अवामी फलाही कामों के हवाले से बात को हुक्काम बाला तक पहुंचाना है। हमेशा मस्बत सोच रखी है और रखेंगे। उम्मीद है कि ये टीम आपको मायूस नहीं करेगी। मांगा मंडी UC 266 में गली मोहल्लों के तरक्याती कामों का आगाज कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और चेयरमैन यूनियन काउंसिल 266 मांगा मंडी राना अहमद सईद की ज़ेरे निगरानी MNA मलिक मोहम्मद अफजल खोखर और मलिक अनस महमूद की खुसूसी हिदायत पर गली मोहल्लों के तरक्याती कामों का बाकायदा आगाज कर दिया गया। इन मंसूबों का मकसद अवाम को बेहतर सहूलियात फराहम करना और इलाके की बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाना है। तरक्याती मंसूबों में गलियों की तामीर और मुरम्मत, सीवरेज सिस्टम की अपग्रेडेशन और निकासी आब के मसाइल के हल के लिए इकदामात शामिल हैं। इस मौका पर मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा चेयरमैन राना अहमद सईद ने कहा कि MNA मलिक मोहम्मद अफजल खोखर और MPA मलिक अनस महमूद की क़यादत और रहनुमाई में अवामी खिदमत का ये सफ़र जारी है। इंशाअल्लाह तरक्याती मंसूबों की बरवक्त और मियारी तकमील यकीनी बनाई जाएगी। अहले इलाका ने मुस्लिम लीग नून की क़यादत और चेयरमैन राना अहमद सईद की काविशों को सराहते हुए कहा कि ये इक़दामात इलाके की तरक्की और खुशहाली की जानिब एक मजबूत कदम है। पाकपतन नवाही गांव 39 SP में तशद्दुद का शिकार खातून के साबिक खावन ने बीवी को कब्जा ग्रुप करार दे दिया। साबिक बीवी को गिरफ्तार करके तहकीकात का मुतालबा कर दिया। साबिक खावन शबीर अहमद कंबो के मुताबिक मैंने आमना बीबी को 4 साल पहले तलाक दे दी थी। खातून 15,000 रुपए माहाना बच्चों का खर्चा वसूल कर रही है। मेरे मकान पर कब्जा करने के दौरान पुलिस अहलकारों के साथ दस्तो गिरेबान हुई। नामुकम्मल वीडियो वायरल करने वाला दर्जनों मुकदमात का इश्तिहारी मुलजिम मुजम्मिल से मोबाइल बरामद करके मोबाइल का फॉरेंसिक करवाया जाए और मुकम्मल वीडियो बरामद की जाए। आमना बीबी के खिलाफ भी मुकदमात दर्ज हैं। आला हुकाम मुनसिफाना तहकीकात करवाएं। उकारा में तैयब सईद शहीद पुलिस लाइन्स में डिस्ट्रिक्ट पुलिस वुमेन काउंसिल का इजलास RPO साहिवाल महबूब रशीद की ज़ेरे निगरानी मुनक्किद हुआ, जिसमें खवातीन पुलिस अहलकारों के मसाइल और सहूलियात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इजलास में DPO उकाड़ा राशिद हिदायत ने खवातीन पुलिस अहलकारों को फराहम की जाने वाली सहूलियात और फलाही इकदामात के बारे में ब्रीफिंग दी। इस मौका पर DSP हेडक्वार्टर सैयद तकी अब्बास शाह और इंचार्ज वुमेन काउंसिल इंस्पेक्टर रेहाना समेत जिला भर के मुख्तलिफ यूनिट्स में खिदमात अंजाम देने वाली खवातीन पुलिस अफसरान ने खुसूसी शिरकत की। एलीट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस, PHP और सेफ सिटी अथॉरिटी समेत मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता खवातीन ने अपने मसाइल से RPO महबूब रशीद को आगाह किया। RPO ने मौका पर ही मुतलका अफसरान को उन मसाइल के हल के लिए अहकामात जारी किए। RPO महबूब रशीद का कहना था कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस वुमेन काउंसिल का मकसद खवातीन पुलिस अहलकारों के मसाइल सुनकर उनका बरवक्त हल यकीनी बनाया गया, ताकि वो बेहतर माहौल में अपनी पेशा वराना जिम्मेदारियां अदा कर सकें। मांगा मंडी पुलिस की शानदार कार्रवाई, घरेलू तनाज़े पर बीवी के बाल काटने वाला सफाक शौहर गिरफ्तार कर लिया गया। तफसीलात के मुताबिक SHO मांगा मंडी आसिफ फरीद ने ASI मोहम्मद जावेद और अपनी टीम के हमरा बरवक्त कार्रवाई करते हुए मुलजिम शफीक को गिरफ्तार किया। मुलजिम अपनी अहलिया रजिया बीबी का शौहर है, जिसने घरेलू झगड़े के दौरान बीवी के बाल काटे और उसे जान से मारने की संगीन धमकियां भी देता रहा। पुलिस तहकीकात के मुताबिक रजिया बीबी की शादी मुलजिम शफीक से 14 साल कबल हुई थी और दोनों के दरमियान घरेलू नाचाकी चल रही थी, जिसके नतीजे में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया। मुतासरा खातून के भाई उमर फारूक की मुद्दत में थाना मांगा मंडी में मुकदमा दर्ज किया गया।
ایس پی صدر رانا حسین طاہر نے کہا کہ خواتین پر تشدد اور ان کا استحصال کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ پولیس خواتین کے تحفظ کو ہر ممکن یقینی بنائے گی اور ملزم کو قرار واقعی سزا دلوانے کے لیے مقدمہ جلد از جلد مکمل کیا جائے گا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزم کو مزید تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن پولیس کے حوالے کر دیا گیا اور قانونی کارروائی جاری ہے۔ سٹی پریس کلب رائیونڈ اور دعوت اسلامی کے اشتراک سے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ رکن صوبائی اسمبلی احمد رشید بھٹی سمیت نوجوانوں کی بڑی تعداد نے خون کا عطیہ کیا۔ سٹی پریس کلب رائیونڈ اور دعوت اسلامی کے شعبہ FGRF کے اشتراک سے عائشہ سکینہ ہسپتال رائیونڈ میں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں تھیلیسیمیا اور کینسر کے مریضوں کے لیے بڑی تعداد میں خون کے عطیات دیے گئے۔ اس موقع پر رکن صوبائی اسمبلی احمد رشید بھٹی نے خون کا عطیہ دیا۔ کیمپ میں سینئر نون لیگی رہنما میاں حسیب امجد، رانا عمر دراز، ملک عباس کھوکھر، چودھری عبدالرحمان رامے، چیئرمین مرکزی پریس کلب رائیونڈ سید عبدالرزاق، جنرل سیکرٹری اور CEO عمران نور آئی کیئر ہسپتال سمیت علاقے کی صحافتی، سیاسی، تاجر اور فلاحی تنظیموں کی اہم شخصیات اور نوجوانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سٹی پریس کلب رائیونڈ سے سرپرست اعلیٰ مہر لیاقت نذیر، لیگل ایڈوائزر سردار عثمان بھٹا، چیئرمین فہیم اکبر سندھو، وائس چیئرمین سردار وسیم حیدر، صدر مہر اشفاق، جنرل سیکرٹری سردار ذیشان بھٹی، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری فیصل اقبال اور دیگر نے شرکت کی۔ عائشہ سکینہ ہسپتال کے CEO ملک ساجد منظور نے کہا کہ اس طرح کے فلاحی کیمپ معاشرے میں زندگی کی امید بکھیرنے کا ذریعہ ہے اور ہمیں اپنی ذمہ داری سمجھ کر اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ دعوت اسلامی کے شعبہ FGRF کے نگران شاہد رضا اطاری نے کہا کہ خون کا عطیہ دینا ایک عظیم صدقہ جاریہ ہے جو زندگی بچانے کا ذریعہ بنتا ہے۔ دعوت اسلامی رائیونڈ کے ذمہ دار شیخ عظیم اطاری نے کہا کہ معاشرے کے ہر طبقے کو اس کار خیر میں شریک ہونا چاہیے۔ رینالہ خورد کے نوائی گاؤں 25D میں ایک نوجوان پاؤں سلپ ہونے کے باعث کنویں میں گر کر زخمی ہو گیا۔ ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے نوجوان کو کنویں سے بحفاظت نکال کر ہسپتال منتقل کر دیا۔ کالر کے مطابق شیرگڑھ روڈ پر واقع گاؤں 25D میں نوجوان اچانک پاؤں پھسلنے کے باعث کنویں میں جا گرا۔ عینی شاہدین کے مطابق حادثے کے نتیجے میں نوجوان کی ٹانگ اور ہاتھ کی انگلی ٹوٹ گئی۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی موٹر بائیک، ایمبولینس اور فائر وہیکل فوراً جائے حادثہ کی طرف روانہ کر دی گئی۔ ریسکیو میڈیکل ٹیموں نے کنویں میں ہی نوجوان کو ابتدائی طبی امداد فراہم کی، جبکہ ڈرٹ ریسکیو ٹیم نے اسٹریچر ٹیکنیک کی مدد سے اسے بحفاظت باہر نکالا۔ زخمی کو بعدازاں فوری طور پر قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زخمی کی شناخت اعظم علی ولد محمد حنیف، عمر تقریباً 25 سال، سکنا 25D شیرگڑھ کے نام سے ہوئی ہے۔ حبیب آباد میں بھی جشن آزادی کی تیاریاں اپنے عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ بازاروں میں سبز و سفید رنگوں کی بہار ہے۔ شہری جھنڈے، جھنڈیاں، سٹیکرز، بیجز اور بچوں کے ملبوسات خریدنے میں مصروف دکھائی دے رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں حبیب آباد سے ہمارے نمائندے محمد اقبال سے، جو اس وقت شہر کے ایک سٹال پر موجود ہے۔ جی محمد اقبال، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ملک کے دیگر شہروں کی طرح حبیب آباد میں بھی جشن آزادی کی جو تیاریاں ہیں وہ زور و شور سے جاری ہیں۔ شہر بھر میں جو ہے مختلف جگہوں پہ سٹال جو ہے سج گئے ہیں، جہاں پہ جھنڈے، جھنڈیاں، برقی کمکمیں اور لائٹس جو ہیں وہ سٹال پہ سج گئی ہیں۔ شہریوں کی کثیر تعداد نے جشن آزادی منانے کے لیے بازار کا رخ کر لیا ہے۔ اس وقت ایک شہری میرے ساتھ موجود ہے، مزید ان سے بھی جانتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ یہ السلام علیکم جی، ہم 14 اگست جوسف روز سے منائیں گے۔ انشاءاللہ اپنے بچوں کو جھنڈیاں اور بیجز خرید کر دے رہے ہیں۔ انشاءاللہ جس طرح ہمارے بڑوں نے آزادی حاصل کی، اس طرح ہم بھی اسی طرح جو 14 اگست مناتے رہیں گے۔ جی بالکل، آپ نے ان کے تاثرات جانے ہی۔ یہ 14 اگست یہ جو ملک حاصل کیا ہے، بڑی قربانیاں دے کے حاصل کیا ہے ہمارے بڑوں نے۔ ہم اس 14 اگست کو ہر سال کی طرح ملی جوش و جذبے سے منائیں گے۔ جی میٹرو شہر نامہ سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور ان کے اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ metroTime.tv اور دیکھتے رہیے میٹرو ٹائم۔